हालेलुया। खुदा उनका शुक्र, उसकी तारीफ, उसकी तमजीद। आज फिर खुदा ने एक दिन हमारी ज़िंदगी में बख्शा और उसने हम पर फजल किया कि हम उसके कलाम को सुनने वाले हों और उसकी मर्ज़ी को जानने वाले हों। मेरे साथ निकालिएगा रोमियो के नाम खत, उसका 12वां बाब, उसकी दूसरी आयत में लिखा है। रोमियो 12वां बाब, उसकी दूसरी आयत। और इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते जाओ। आमीन। ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन, मेरे साथ बोलिएगा ट्रांसफॉर्मेशन। खुदा हमारी ट्रांसफॉर्मेशन करना चाहता है, मतलब वो हमें नया बनाना चाहता है। हम बने हुए हैं, लेकिन फिर से वो हमें नया बनाना चाहता है, हमें नया जीवन देना चाहता है। इसको बोलते हैं ट्रांसफॉर्मेशन। मैं हेयर स्टाइलिस्ट हूँ, मेरा नाम सनी विल्सन हेयर स्टाइलिस्ट हूँ, और मैं भी हेयर ट्रांसफॉर्मेशन करता हूँ। बाल हैं, लेकिन उनको नया लुक देने के लिए मैं उनकी ट्रांसफॉर्मेशन करता हूँ। मुझे एक दफ़ा एक क्लाइंट की कॉल आती है और मुझे वो कहती हैं कि मुझे अपनी हेयर ट्रांसफॉर्मेशन करवानी है, मेरे बाल बहुत ज़्यादा करली, वेवी, और मुझे स्ट्रेट और सिल्की बाल चाहिए, स्मूथ हेयर चाहिए। मैंने कहा ठीक है, हो जाएंगे, इतने पैसे लगेंगे और इतना टाइम, सारे प्रोसीजर में इतना टाइम लगेगा। कहते हैं ठीक है, कोई मसला नहीं है, आप फ़लाँ दिन आ जाइएगा। मैं जाता हूँ और उनकी हेयर ट्रांसफॉर्मेशन करता हूँ। 2 दिन के बाद जब वो बाल धोती हैं तो बाल वैसे के वैसे। अब वो मायूस होती हैं, परेशान होती हैं, मुझे कॉल करती हैं, कहती सनी भाई मैंने इतने पैसे भी दिए, इतना टाइम भी दिया, लेकिन फिर भी मेरे बाल सही नहीं हुए। खैर मैं उसे तसल्ली देता हूँ, मैं कहता हूँ कोई बात नहीं, मैं दूसरी प्रोडक्ट लेता हूँ और उसके बालों में जाके फिर से दोबारा से प्रोसीजर करता हूँ, और 2 दिन के बाद जब वो बाल धोती हैं तो उनके बाल ठीक हो जाते हैं। मतलब क्यों उसने हेयर ट्रांसफॉर्मेशन करवाई? ताकि वो दिखने में अच्छी लगे, ताकि वो पहले जैसी ना दिखे। वो नया लुक उसको चाहिए था। नए लुक के लिए उसने इतने पैसे दिए और इतना वक्त भी लगाया। ठीक है, इसी तरह इसको हम रूहानी पहलू में लेते हैं कि जब एक इंसान जो है वो तौबा करता है, जैसे मैं पुरानी इंसानियत में था, मैंने तौबा, यस्सु को निजात दहिंदा कबूल किया, उस पर ईमान लाया और मैं नया इंसान बन गया, नई इंसानियत में मैं शामिल हो गया, मसीह में मुझे नई इंसानियत मिल गई। लेकिन इसके बावजूद अगर मेरे वही काम, वही पुरानी आदतें, वही गाली गलोच, वही गुस्सा, वही यानी वही पुरानी इंसानियत जो जैसा मैं पहले था, गुनाहगार ज़िंदगी में था, वही गुनाहलुदा ज़िंदगी अगर वैसी ही होगी तो मेरी निजात लेने का, मेरा यस्सु पर ईमान लाने का कोई फ़ायदा नहीं है, मेरा नया इंसान बनने का कोई फ़ायदा नहीं है। हम यीशु मसीह पर इसलिए ईमान लाते हैं ताकि हम नई इंसानियत में शामिल हो जाएं। और खुदा उनका कलाम हमें क्या सिखाता है कि और इस जहान के हम शक्ल ना बनो, मतलब हमने यीशु को कबूल किया, हमने रहना इस दुनिया में ही है। जब तक हम जिंदा हैं हमने इस दुनिया में रहकर अपनी गवाही को कायम करना है कि पहले मैं ऐसा था, गुनाहलुदा ज़िंदगी में था, पहले मैं ये काम करता था, अब मैंने यीशु को जब कबूल किया अब मेरे काम ऐसे हैं। सही, पहले मैं इस तरह से बोलता था, गाली गलोच करता था, लेकिन यीशु को कबूल करने के बाद मैंने इस पर काबू पाया, अब मैं नया बन गया हूँ, अब मैं वैसा नहीं रहा, अब मैं अच्छी बातें करता हूँ, अब मेरे मुंह से अच्छे अल्फाज निकलते हैं। ठीक है, पहले मैं गुस्सा बहुत करता था, लेकिन यीशु मसीह में आकर अब मैंने अपने गुस्से पर काबू पाया, अब मैं यीशु में आगे बढ़ रहा हूँ, अब मैंने इस चीज़ पर मैंने काबू पा लिया है। आमीन। यानी जब हम यीशु को कबूल कर लेते, यीशु को अपना लेते, यीशु को पहन लेते, उसके पाक खून को अपने ऊपर ले लेते हैं, तो हमारी इंसानियत बदल जाती, हम नए हो जाते हैं। अब हमने गवाही देनी है नए होने की। इस दुनिया में रहते हुए लिखा है कि इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अक्ल नई हो जाने से सूरत बदलते जाओ, बदलते जाओ, सूरत बदलते जाओ। 1 दफ़ा नहीं, 2 दफ़ा नहीं, बार बार। एक आदत नहीं, 2 आदतें नहीं, सारी वो बुरी आदतें जो खुदा उनको नापसंद है उनको तर्क करना है, उनको निकालना है अपने अंदर से, अपने ऊपर वैसा जैसा यस्सु है उसको पहन लेना है, यस्सु को अपने अंदर से दिखाना है। यही है हमारी ट्रांसफॉर्मेशन, यही है हमारी नई इंसानियत। आमीन। फिर लिखा है ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते जाओ। नेक मर्जी, मतलब नेक मर्जी का मतलब क्या है?
کہ وہ مرضی جو یسوع جو خدا کو پسند ہے، یعنی نیکی کے کام، اچھے کام، بھلائی کے کام، دوسروں کے ساتھ بھلائی کے کام، یعنی دوسروں کے ساتھ دوسروں کے لیے برکت کے کام، دوسروں کے لیے اچھے الفاظ یا اچھی سوچ، اچھے ترقی کے راستے دوسروں کے لیے، مطلب نیکی کے کام کرتے جاؤ۔ پھر نیک مرضی، خدا کی نیک مرضی اور پسندیدہ مرضی۔ خدا کی پسندیدہ مرضی کیا ہے؟ خدا کیا چاہتا ہے انسان سے؟ وہ کیا چاہتا ہے؟ خدا یہی چاہتا ہے کہ ہم توبہ کریں، نجات پائیں اور نئے بن جائیں اور شکر گزاری کریں۔ خدا کو سب سے زیادہ پسند جو ہے اس کو پسندیدہ جو ہے وہ شکر گزاری ہے، لیکن اس سے پہلے پاک ہونا۔ جب ہم پاک ہو کے اس کی شکر گزاری کرتے ہیں، وہ چیز، وہ قربانی، وہ عبادت، وہ دعا خدا ان کو پسند ہے۔ اس لیے ہمیں پاک بننا ہے، اس کی پسندیدہ مرضی کو پورا کرنا ہے، نیک مرضی کو پورا کرنا ہے۔ پھر کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے جاؤ، کامل مرضی تجربہ سے معلوم کرتے جاؤ۔ یہاں پہ بھی لفظ لکھا ہے، لفظ آیا ہے کرتے جاؤ، مطلب کرتے جاؤ، یعنی ایک سٹیپ، دو سٹیپ، تین سٹیپ، ہر روز، ہر دفعہ، ہر سٹیپ پر کرتے جاؤ، یعنی اس کی کامل مرضی کو معلوم کرتے جاؤ۔ مطلب کہ خدا جو ہے ایک ہی دفعہ انسان پر اس کی ساری غلطیاں، اس کی ساری خطائیں ظاہر نہیں کرتا، اس کی خامیاں ظاہر نہیں کرتا۔ وقتاً جیسے جیسے انسان خدا میں بڑھتا ہے، جیسے جیسے وہ گہرے میں جاتا ہے، خدا اپنی مرضی اس پر ظاہر کرتا جاتا ہے۔ جیسے ابراہیم، اس نے خدا کو قبول کیا، خدا کے کہنے پر اس نے عمل کیا، جیسا خدا نے اسے کہا ویسا اس نے کیا، اپنا گھر بار، ماں باپ، ہر چیز اس نے چھوڑ دی، ٹھیک ہے، خدا کے پیچھے چل پڑا، اس کی آواز کے پیچھے چل پڑا۔ لیکن آگے جا کر کافی سال ہو گئے اس کو خدا ان کے ساتھ چلتے ہوئے، لیکن وہاں پر جا کر خدا ان سے کہتا ہے کہ تو میرے ساتھ چل اور کامل ہو۔ وہاں پر بھی خدا اسے کہتا ہے کہ تو کامل ہو، مطلب ابھی بھی اس کے اندر کچھ خامیاں تھیں، ایسی باتیں تھیں جو خدا ان کو پسند نہیں تھی، جو خداون کے اس معیار پر نہیں تھی جس معیار پر خدا اسے لانا چاہتا ہے۔ اسی طرح خدا ہماری بھی تنبیہ کرتا ہے، جیسے ہم اس کے ساتھ چلتے ہیں تو جس لیول پہ ہمیں آنا چاہیے اس لیول پر لاتے لاتے خدا ہمیں چھانٹتا رہتا ہے، ہمیں تراشتا رہتا ہے، ہماری ان خامیوں کو جو ہمارے اندر ہوتی ہیں ان کو ہمارے اندر سے نکالتا رہتا ہے، تاکہ ہم کاملیت کی طرف بڑھیں، تاکہ ہم اس کے جیسا بنے، تاکہ ہم اس کی پسندیدہ مرضی کو پورا کرنے والے ہوں، تاکہ ہم اس کی نیک مرضی کو پورا کرنے والے ہوں، تاکہ ہم اس کے جیسا، یعنی اس دنیا میں رہ کر ہم اب جب ہماری عقل نئی ہو گئی ہے تو ہم اس عقل کے نئے ہو جانے سے ہم نئی صورت کو بھی اپناتے جائیں، نئے ہوتے جائیں، ہم اس دنیا میں رہ کر ہم اپنی گواہی کو قائم کرنے والے ہوں۔ اس لیے آج اپنی زندگیوں پر غور کریں۔ اگر کوئی بھی کمزوری آپ کے اندر ہے، اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ میرے اندر کمزوری ہے، یہ میرے اندر خامی ہے جو خداوند کو ناپسند ہے، جو خداوند کے کلام کے مطابق نہیں ہے، اسے اپنے اندر سے نکالنا ہے۔ کوئی بھی ہو سکتی ہے، کسی بھی طرح کی ہو سکتی ہے۔ اگر کوئی بھی ایسی خامی خداوند کے کلام کے خلاف جو آپ کو نظر آئے، اپنے اندر خداوند آپ کو ظاہر کرے، تو اس کو اپنے اندر سے نکالے، تاکہ ہم کاملیت کی طرف بڑھنے والے ہوں، تاکہ ہم دنیا جیسے نہ ہوں، تاکہ ہم پرانی انسانیت کو جب اتار چکے ہیں تو پرانی انسانیت نئی انسانیت ہمارے اندر سے، نئی صورت ہمارے اندر سے جھلکنی چاہیے، یسوع کی صورت ہمارے اندر سے جھلکنی چاہیے۔ خداوند اس کلام کے وسیلے سے ہم سب کو برکت بخشے، آمین۔ اے قدوس خداوند، تیرا شکر ادا کرتا ہوں تیرے کلام کے لیے، جو روز ہمیں چھانٹتا، ہمیں تراشتا، ہمیں تیرے جیسا بناتا، جو تیری مرضی کو ہم پر ظاہر کرتا، تیری پسندیدہ مرضی ہم پر ظاہر کرتا۔ اے خداوند، تیری نیک مرضی ہم پر ظاہر کرتا، ہمیں اے خداوند نئی عقل ہو جانے سے ہمیں نئی صورت ہم پر ظاہر کرتا، ہمیں ٹرانسفارمیشن کرتا۔ اے خداوند، تیرے کلام کے لیے تیری شکر گزاری کرتا ہوں۔ اے باپ، محنت کرتا ہوں جب ہم نے نئی انسانیت کو پہن لیا تو ہم نئے ہوتے جائیں، ہم تجھے قبول کریں، ہم تیری جیسا ہوتے جائیں، ہم تیری مرضی کو، پسندیدہ مرضی کو، نیک مرضی کو، کامل مرضی کو ہم اپنی زندگی میں پورے کرتے جائیں۔ یسوع کے نام میں مانگتا ہوں، آمین۔